अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन फ़इन लम तफ़अलू फ़ाज़िनू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज एक ऐसे जुर्म के बारे में हम गुफ्तगू करेंगे कि जिसे अल्लाह तबारक तआला ने अल्लाह और उसके रसूल के साथ जंग से ताबीर किया है। कुरान पाक के अंदर कोई भी ऐसी चीज नहीं है कि जिसके बारे में इतनी सख्ती के साथ अल्लाह ने कहा। अल्लाह ने न ज़ना के खिलाफ जंग का ऐलान किया, न चोरी के खिलाफ जंग का ऐलान किया, न शराब के खिलाफ जंग का ऐलान किया, न गीबत के खिलाफ जंग का ऐलान किया। अजाब की बात की कि मैं तुम्हें अजाब दूंगा। लेकिन सूरह बकरा के अंदर अल्लाह कहता है कि फ़इन लम तफ़अलू फ़ाज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, कि अगर तुम सूद नहीं छोड़ोगे तो तुम अल्लाह उसके रसूल से जंग के लिए तैयार हो जाओ। अब सूद है क्या? एक आम सी डेफिनेशन में ये सूद ये है कि आप किसी आदमी को 50,000 रुपया कर्ज देते हैं तो अगर 50,500 वापस करता है तो कोई भी चीज जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ने डिफाइन किया है वो इस मामले के अंदर 500 रुपया वो सूद है। ऐसी चीज जो रकम के अंदर बढ़ोतरी लेके आएगी वो बुनियादी तौर पर सूद है। मौजूदा दौर के अंदर सूद के बारे में बहुत सारी चीजें जो हैं वो लोगों को बताई जाती हैं कि आज का जो ज़माने का बैंकिंग सिस्टम है या आज का जितना भी निज़ाम कार है वो सूद नहीं है, ये तो बेसिकली कागज़ है और कागज़ जो है वो उसकी वैल्यू दिन ब दिन कम होती जाती है और कम होने के बाद ज़ाहिर बात है उतना हम बढ़ा के लेते हैं तो हम तो कोई बात ऐसी करते नहीं, हजार बहानों के साथ हम सूद के हिसाब से करते हैं। थोड़ा सा इसमें समझने की बात है और उसी के लिए मैं चाहता हूँ कि हम इसको तफसील से इस मौजू को लेंगे। 1694 में यहूदी जो थे इंग्लैंड के मलका बरतानिया जो थे एलिज़ाबेथ अव्वल के पास पहुंचे और उसके सामने एक कागज रख दिया और उसे कहा कि ऐसा करते हैं कि तुमने हमसे बहुत ज्यादा कर्ज ले लिया हुआ है, अब तुम कर्ज अदा नहीं कर सकती तो हमें एक तो बैंक ऑफ इंग्लैंड का चार्टर है इसको तुम कबूल कर लो और इस पे साइन कर दो, और दूसरा इस बैंक ऑफ इंग्लैंड के चार्टर के साथ हमें एक चीज की इजाजत दो और वो ये है कि हम अपनी मर्जी के नोट जारी कर सकेंगे। उससे पहले अमूमन होता यह था कि यहूदी ये काम करते थे कि वो उनके पास लोग सोना रख देते थे। किसी ने 1 तोला सोना रखा तो उससे चिट दे दी कि इस बंदे का 1 तोला सोना मेरे पास है, 1 तोला सोना के बराबर ये लोगों से चीजें जो हैं वो वसूल कर सकता है, ठीक, या खरीदो फरोख्त कर सकता है। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने सोचा कि ये बड़ा आसान अच्छा सा काम है, हम करते हैं 1 तोला सोना लेते हैं, थोड़े से पैसे और डाल के तो हम उनसे कहते हैं कि हम आपको 2 तोले की दे देते हैं, इतने पैसे अगर तुम दो। तो एक कारोबार चल निकला तो कागज बहुत ज्यादा हो गए मार्केट के अंदर, इतने ज्यादा कागज, उनको कहते हैं प्रोमिसरी नोट के जब वॉर ऑफ रोजेस खत्म हुई है तो 12 जहाज जो थे वो मलका बरतानिया के जहाज जो थे, बरतानिया के बल्कि जहाज जो थे वो तबाह हो गए थे। उन्होंने दोबारा रिकवरी के लिए इन्हीं से कर्जा लेना शुरू किया और वो कर्ज में डूब गए और इनको चार्टर मिल गया। अब ये बहाना लगाया जाता है कि चूंकि बुनियादी तौर पर कागज है तो कागज डिवैल्यू होता रहता है, तो ये होता रहता है। चलो अगर तुम सोने के हिसाब से सिक्के रख के किसी को कर्ज दोगे तो फिर तो 500 रुपए ज्यादा नहीं ले सकते उससे, ठीक। तो ये कागज का सिक्का बुनियादी तौर पर बनाया ही इसलिए गया था, जिसको पेपर करेंसी कहा गया है, आर्टिफिशियल क्रेडिट क्रिएशन जिसको कहते हैं, इसलिए बनाया गया था कि हम इस सूद के निजाम को मुस्तहकम करेंगे। इसके जो पुरानी इससे पहले जो आयत है वो बड़ी कमाल की है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ये लोग जो हैं कि इनको जिस वक्त ये लोग जो हैं ये क़यामत के दिन ऐसे उठाए जाएंगे ये तखब्बतहु शैतान, कि जैसे उन्हें शैतान ने छू कर बावला कर दिया है। क्यों? कालू इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा, ये कहते हैं कि जो सूद है ये भी तिजारत की एक किस्म है, जबकि अल्लाह कहता है वहल्लुल बै
البيع وحرم الربا، ہم نے تجارت کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام کرا دیا۔ تو انہوں نے سود کی جو سسٹم ہے اس کو انہیرنٹلی تجارت کر، مطلب ابھی میں آپ کو چھوٹی سی مثال آپ کو دوں، اسلامک بینکنگ جو آج کل ہمارے یہاں بہت چلتی ہے، اسلامک بینکنگ میں ایک لفظ ہوتا ہے سکوک، جس کو ہم اجارہ سکوک کہتے ہیں۔ اجارہ سکوک یہ ہے کہ میں ایک کمپنی کا مالک ہوں، چلو کمپنی کو چھوڑیں، میں وابڈا کا چیئرمین ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ ایک وابڈا جو ہے وہ ایک ڈیم بنائے۔ اب اس ڈیم کو بنانے کے لیے مجھے قرضہ چاہیے، اب میں چاہتا ہوں کہ قرضے کو ذرا اسلامی بھی کرنا چاہیے، تو میں اس کے لیے ایک کمپنی بناتا ہوں جس کو کہتے ہیں اسپیشل پرپز وہیکل۔ یہ وہ کمپنی ہے کہ جو اس میں 5 میرے بندے ہوتے ہیں، 3 باہر سے لے لیتا ہوں ایکسپرٹس وغیرہ، وہ 8 لوگوں کی کمپنی بن جاتی ہے۔ وہ کمپنی کس لیے ہوتی ہے؟ ڈیم بنانے، کالا باغ ڈیم بنانے کے لیے، تربیلا ڈیم بنانے کے لیے کمپنی بن گئی۔ وہ کمپنی جو ہے اسیسمنٹ کرتی ہے کہ ہو سکتا ہے 100 ارب روپے کا یہاں پر یہ جو مال ہے یہ لگے گا، 100 ارب روپے کا اس سے بن جائے گا یہ ڈیم۔ بینک جو ہے کوئی بھی اسلامک بینک وہ ایک اجارہ سکوک جاری کر دیتا ہے کہ اس کے اتنے پیسے ہم 100 ارب روپے آپ کو دیتے ہیں، اور لوگوں سے لیا ہوا، لوگوں نے بانڈ خرید لیے سکوک جو ہے۔ اب جب وہ ڈیم بن گیا تو اس ڈیم کو ہم نے 100 ارب روپے کے ڈیم کو میں نے کرائے پہ لے لیا۔ اب چونکہ میں مالک تو نہیں، مالک تو کمپنی ہے، تو میں نے کرائے پہ لیا، ساتھ میں نے قرضہ بھی پے کیا، اور صبح صبح اس کا قائبر اور لائبر دیکھ کے میں نے کرایہ جو ہے وہ بھی ادا، کرائے کا لفظ دے کے آپ نے لوگوں کو بتا دیا کہ یہ تو کرایہ ہے، اور صبح قائبر دیکھا آپ نے جس کو ریٹ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس کو ہیلا سازی کے ساتھ اس کو حلال قرار دے دیا۔ اسی طرح یہ موبائل ہے 2 میرے سامنے پڑے ہوئے، اب میں کہتا ہوں کہ اگر تم اس کو ابھی خریدو گے تو میں اس کو 7,000 پاؤنڈ کا یا 70,000 روپے کا دوں گا، ٹھیک، لیکن اگر تم مجھے اس کی قسطوں میں دے ہوئے تو میں کتنے میں دوں گا؟ میں اس کو 1 لاکھ روپے میں دوں گا۔ ایک وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس نے 2 قیمتیں لگائیں، اس نے اگر کم پہ نہیں بیچا تو بنیادی طور پر اس نے سود کمایا۔ تو ہوتا کیا ہے، ہم کہتے ہیں چونکہ یہ موبائل تمہارا نہیں ہے اس لیے تم اس کو استعمال کرو گے، تو جب تک قیمت پوری نہیں ہوتی تو تم کرایہ دیتے جاؤ۔ تو یہ بنیادی طور پر یہ کام ہے ہیلا سازی کا، یہ یہودی کیا کرتے تھے۔ یہودیوں پر جس وقت پابندی لگی ہے یوم سبت کے دن شکار کھیلنے کی، تو کرتے یہ تھے کہ مچھلی جو تھی وہ بہت آتی تھی ہفتے والے دن، تو کرتے یہ تھے کہ ایک راستہ سے نکال لیتے تھے، اس میں پونڈ میں وہ مچھلی لدا جمع کر لیتے تھے، اور پھر اگلے دن اتوار کے دن والی مچھلی پکڑتے تھے ویسے، اور پونڈ والی مچھلی ویسے آئی تھی، تو ڈبل مچھلی ان کے پاس ہو جاتی تھی، جس پہ ان کو اللہ نے کہا تھا ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، کہ تم پہ ہم نے ذلت اور مسکنت مسلط کر دیا اور اللہ کا غضب تم پہ آ گیا، اور ان کو کہا تھا کونوا قردۃ خاسئین، جاؤ تم بدترین بندر بن جاؤ۔ ہیلا سازی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جب آپ کوئی بات کرتے ہیں تو بنیادی طور پر آپ اس کو خراب کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے غضب کو دعوت دیتے ہیں۔ اب اس پورے سسٹم کی جو ایسنس ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس پیپر کرنسی کی بنیاد کے اوپر پوری دنیا کے ریسورسز کو آپ نے قابو میں کیا ہوتا ہے اور اسی کے اوپر سسٹم چلایا ہوتا ہے۔ اس پہ ہم اگلے نشست میں بات کریں گے کہ اس پیپر کرنسی کی بنیاد پہ سود کیسے چلتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔